अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, वस्ल वसी के साथ वसीम मुख्तार हाज़िर खिदमत। वस्ल वसी के अंदर आज हमने ज़िक्र करना है छोटा आदमी। ख़वातीन व हज़रात, छोटा आदमी वो होता है जो छोटी सोच का मालिक होता है। मैं अक्सर ये कहता हूँ कि छोटा आदमी एक गमले के अंदर लगे हुए उस पौधे की तरह है जो जैसे ही आँख खोलता है, जैसे ही थोड़ा सा कद निकालता है, जैसे ही ज़मीन से बाहर निकलता है तो अपने आप को बहुत बड़ा समझना शुरू हो जाता है। लेकिन याद रखिएगा कि जब तक उस पौधे को उस गमले से निकाल कर ज़मीन पे नहीं लगाया जाता, जब तक वो ज़मीन की मिट्टी के अंदर लगाया नहीं जाता, उस वक़्त तक वो ना कभी कद निकालता है और ना ही ज़्यादातर फरावर हो सकता है। तो इस लिहाज से वो छोटा आदमी इतनी छोटी सोच का ही होता है कि वो जैसे ही आँख खोलता है तो अपने आप को बहुत बड़ा समझना शुरू हो जाता है। दूसरी मिसाल मैं अक्सर दिया करता हूँ कि छोटा आदमी उस चावल की पनीरी की तरह है जिसको आप पंजाबी में मुंजी कहते हैं। तो वो पनीरी जब लगाई जाती है तो वो पनीरी कभी भी किसी सूरत में उसके ऊपर चावल के दाने नहीं आते जब तक उस पनीरी को एक जगह से निकाल कर दूसरी जगह पर नहीं लगाया जाता। वो पनीरी उस वक्त तक फलावर नहीं होती जब तक वो ख़ास असल जगह पर एक दफ़ा लगाने के बाद, पनीरी लगाने के बाद जब तक उखाड़ के दूसरी जगह पर नहीं लगाई जाती। सो इस लिहाज से छोटा आदमी इसीलिए छोटा रह जाता है कि वो अभी कुछ होता नहीं तो इतराना शुरू कर देता है। तो अगर दुनिया में इर्द गिर्द आप नज़र दौड़ाते हैं तो अक्सर आपको छोटे वही नज़र आएंगे कि जो कुछ ना होने के बावजूद बहुत बड़ा बड़ा बनने की कोशिश करते हैं, और जिन्होंने कुछ हासिल कर लिया होता है वो देख लीजिएगा वो अमूमी तौर पर बिल्कुल खामोश हो जाते हैं या चुप कर जाते हैं। जिस दरख्त पर फल होता है वो टहनी झुकी होती है, और आप कभी देखिएगा वो कभी भी अपना इजहार नहीं करते। वो अपने इल्म का, अपनी बातों का, अपने ज़िक्र का, अपनी कामयाबियों का इजहार नहीं करते, इसीलिए वो दुनिया में आगे बढ़ते जाते हैं। तो ख़वातीन हज़रात, एक और बात याद रखिएगा, बाबा इशफाक अहमद साहब बड़ी खूबसूरत बात करते हैं। वो कहते हैं कि जो बंदा दूर का मुसाफिर होता है वो कभी भी ज़्यादा वज़न उठा कर नहीं चलता। बड़ी खूबसूरती से उन्होंने बता दिया। पुराने वक्तों में लोग जब सफ़र किया करते थे तो अपना सामान और चीज़ें उठा के लेकर जाया करते थे साथ। तो जिस बंदे ने जितना वज़न उठाया होता है तो ज़ाहिरी सी बात है वो उतना ही वज़न की वजह से ज़्यादा दूर तक नहीं जा सकता। तो जिस आदमी की मुसाफत, जिस आदमी की मंजिल दूर की हो, वो कभी भी ऐसा नहीं करता कि वज़न ज़्यादा उठाए। तो अगर देखा जाए तो यहाँ वज़न से क्या मुराद है? यहाँ वज़न से मुराद है नफ़रत का वज़न, दूसरे लोगों के साथ लड़ाई झगड़े का और इन तमाम मामलात को निपटाने का। तो एक चीज़ याद रखिएगा, वो जो बंदा जो बड़ी सोच का होता है वो कभी भी ऐसा वज़न नहीं उठा के चलता, वो कभी भी ईंट का जवाब ईंट से नहीं देता, वो कभी भी किसी बंदे ने उसको गाली दी है तो उसको गाली देने नहीं चला जाता। वो अपनी मंजिल की तरफ चलता रहता है और कामयाबियां समेटता रहता है, और कामयाबियों का जिक्र बाद में आने वाले लोग अक्सर कर जाते हैं। सो एक चीज़ इसके साथ और भी याद रखिएगा, मैं एक वाक़या आपने सुना होगा, एक पोइम है बड़ी खूबसूरत, अ टेल ऑफ टू सिटीज़। उस पोइम के अंदर दो स्टेट्स का जिक्र है, एक अमेरिका और दूसरा जापान। उसके अंदर उसने दिखाने की कोशिश की है कि किस तरह जापान ने अपने आप को ये तमाम आफ्टर शॉक्स जो कि वर्ल्ड वार 2 के अंदर पहली दफ़ा दुनिया के अंदर जो अमेरिका ने एटम बम गिराया था हिरोशिमा नागासाकी के बाद, तो किस तरह जापान ने उसके अंदर रिवाइव किया। तो बहुत अरसा गुजरने के बाद एक बंदे ने इंटरव्यू किया जापान के रूलर से और पूछने की कोशिश की कि आज तक उन्होंने कभी भी अमेरिका को ब्लेम नहीं दिया कि वो अमेरिका को कहते कि अमेरिका ने हमें ये कर दिया वो कर दिया, बजाय ये कि ब्लेम करने के उन्होंने आज तक कभी जिक्र नहीं किया इस चीज़ का मीडिया के ऊपर कि अमेरिका की वजह से हमारा इतना नुकसान हो गया। तो क्या वजह है? तो उस रूलर ने एक बड़ी खूबसूरत बात की। वो कहता है कि अमेरिका के अंदर जो उनका वाइट हाउस है, जो प्रेसिडेंशियल हाउस है उनका, उसके अंदर जो प्रेसिडेंट का कमरा है उसमें जो इस्तेमाल होने वाला फ़ोन है वो जापान का बना हुआ है। तो ख़वातीन हज़रात याद रखिएगा, इससे ये पता चलता है किसी को छोटा करने के लिए सबसे आसान तरीका ये होता है कि आप बड़े हो जाएं।
آپ بڑے ہو جائیں گے تو دوسرا آٹومیٹکلی چھوٹا ہو جائے گا۔ اس لیے اگر آپ کوشش کریں گے کہ کسی اور کو نیچا دکھائیں اور اس کی ٹانگیں کاٹیں تو آپ اس کی طرح ہیں جو کہ جاوید چودھری نے مکالمہ لکھا تھا بونوں کا شہر۔ تو بونوں کے شہر کے لوگ عمومی طور پر کیا کرتے ہیں، دوسروں کی ٹانگیں کاٹتے ہیں تاکہ وہ اس سے قد آور نہ ہو جائیں، اس سے بڑے نہ ہو جائیں۔ تو اگر آپ کسی کو ہرانا چاہتے ہیں تو کبھی کسی نے آپ کو برا کہا، کبھی کسی نے گالی دی، تو اس کا مطلب ہمیشہ یہ نہیں ہوتا کہ آپ اس کو گالی دے آئیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ اس کی ٹانگیں کاٹیں۔ اس بندے کو ہرانے کا، اس سے اوپر نکلنے کا، چھوٹے آدمی سے بڑے ہونے کا یہی نقطہ ہوتا ہے کہ آپ اس سے بڑے ہو جائیں، وہ آٹومیٹکلی چھوٹا ہو جائے گا۔ خواتین و حضرات دیکھیں دنیا کے اندر 1,24,000 پیغمبر، اور اس کے بعد دیکھ لیں حضرت آدم علیہ السلام سے آج تک کتنے انسان آئے۔ اگر آپ ان کی انسانوں کی فہرست نکالنا چاہیں تو آپ ان کو کاؤنٹ بھی نہیں کر سکتے، لیکن یاد رکھیے گا ان میں سب سے اوپر یا جن کے نام رہ گئے ہیں وہ وہی ہوں گے جو کامن سوچ کے حامل نہیں تھے، جو چھوٹی سوچ کے حامل نہیں تھے۔ وہ اس چھوٹی سوچ کو ختم کر کے اوپر آئے ہیں اور اپنا کام کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جس بندے نے یہ کام کر دکھایا، اپنے آپ کو یہ منوایا کہ وہ رزق اور اس طرح کے معاملات جو دوسرے دنیاوی ہیں ان کو چھوڑ کے خدا پر توکل کر کے آگے بڑھنا شروع کر دیتے ہیں اور کامیابیاں سمیٹنا شروع کر دیتے ہیں، تو وہی پھل آور ہوتے ہیں۔ اور جو بندہ تھوڑا سا کچھ ابھی بنتا نہیں ہے، کچھ حاصل نہیں ہوتا، ابھی اس نے آنکھ ہی کھولی ہوتی ہے، تو وہ شور مچانا شروع کر دیتا ہے کہ میں نے بہت کچھ حاصل کر لیا، اور عمومی طور پر اس پر غرور کا ایلیمنٹ آ جاتا ہے۔ لیکن ایمپٹی ویسلز میک مچ نوائز، یہ بات بڑی مشہور مقولہ ہے کہ جو برتن خالی ہوتا ہے وہی زیادہ شور کرتا ہے۔ جس برتن میں کوئی فیض، کوئی علم آ جاتا ہے وہ آٹومیٹکلی خاموش ہو جاتا ہے اور لوگوں کے سامنے وہ اپنا اظہار بھی نہیں کرتا۔ تو اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ بڑے آدمی بن جائیں، آپ ایک ایسے انسان بن جائیں جو پھل آور ہو، جو لوگوں کو نفع دے سکے، جو لوگوں کو فائدہ دے سکے، تو آپ نے چھوٹے آدمی کی سوچ کو بدلنا ہے، اپنی سوچ کو بدلنا ہے، اور یہ دیکھنے کی کوشش کرنا ہے کہ آپ کیا واقعی چھوٹے ہیں یا بڑے ہیں۔ اگر آپ کی سوچ چھوٹی ہے، اگر آپ ری ایکٹیولی یوز ہوتے ہیں، آپ ہر چیز کو ری ایکشن کے ساتھ دیکھتے ہیں، تو آپ چھوٹے ہیں۔ وہ بندہ ہمیشہ بڑا ہو جاتا ہے جو پرو ایکٹیو ہوتا ہے، وہ چیزوں کو اپنے ان نیٹ میپ کے ساتھ لے کر چلتے ہیں، انہوں نے جو منصوبہ بنایا ہوتا ہے اس کے مطابق عمل کرتے ہیں۔ اس لیے خواتین و حضرات اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کو جانیں، لوگوں میں آپ کا نام ہو، اور آپ امورٹیلٹی گین کرنا چاہتے ہیں، تو اس کا یہی طریقہ ہے کہ اپنی سوچ بڑی رکھ لیں۔ اینٹ کا جواب اینٹ کی بجائے مسکراہٹ سے دینا شروع کر دیں گے تو لوگ آپ کو اسی طرح یاد رکھیں گے۔ یاد رکھیے گا کہ ایک انسان کبھی بھی 100 لوگوں کو مار نہیں سکتا۔ ایک انسان اپنے دشمن کی گولی کا بدلہ گولی تو دے سکتا ہے، اگر اس کو ہرانا چاہتا ہے واقعی کسی صورت میں کہ وہ ساری زندگی اس کے سامنے آنکھیں نہ اٹھائے، تو اگر کسی نے گولی ماری ہے تو اس کے سامنے جا کے اس کو گلے لگائیں اور اس کو کہیں کہ جاؤ میں نے تمہیں معاف کیا۔ تو یاد رکھیے گا گولی کے بدلے میں گولی مار کے آپ کبھی بھی اس کو ہرا نہیں سکتے، لیکن اب وہ ایسا ہارے گا کہ ساری زندگی آپ کے سامنے نگاہ نہیں اٹھا سکتا۔ تو آج کے اس پروگرام میں خواتین و حضرات ہم نے چھوٹے آدمی کے بارے میں بات کی۔ انشاءاللہ پھر کبھی کسی پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک وسیم مختار کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔